सलाम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पे एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। मैं जिस वक्त आपसे बात कर रही हूँ उस वक्त उस्मान डार साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही है जिसमें वो एक दफ़ा फिर जावेद अली का केस लेकर बैठे। जावेद अली उनके साथ बैठे। अब उन्होंने कुरान शरीफ पे हाथ रख के कसम खाई कि जी अगर आपको लगता है कि मैंने करप्शन किया है तो मैं कसम खाने को तैयार हूँ, और कसम उन्होंने खाई कि मैंने किस किस्म की कोई करप्शन नहीं की। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जो बातें अब ये हो रही हैं कि जी जावेद अली जो है वो मेरा पीए था, तो वो कभी भी मेरा पीए नहीं रहा, वो पीटीआई का एक कारकुन था। हैरत की बात यह है जिस चीज़ ने मुझे मजबूर किया, क्योंकि कल इमरान खान साहब ने भी उसके साथ बैठ के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और जो बातें उन्होंने की वो लर्जा देने वाली थी। हकीकत है कि हमें कल ही इस पे बात करनी चाहिए थी, लेकिन मैं नहीं कर सकी। जो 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 सुलूक, जो बिहेवियर जावेद अली के साथ हुआ, वो इसलिए ज्यादा हाईलाइट नहीं हो रहा कि वो एक आम सा आदमी है, वो एक आम सा वर्कर है, वो एक गरीब आदमी है, वो एक गरीब पोस्ट पे जो है वो तैनात है। लेकिन अगर यही कुछ एक किसी बड़े के साथ हुआ होता तो सोचे कि क्या हमारा मीडिया उसको इतना ही हल्का लेता जितना हल्का वो आज ले रहा है। मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि जब मैं उस्मान डार साहब की जब गुफ्तगू सुन रही थी और मैंने जब उनको बहुत ज़्यादा सीरियस देखा और जावेद अली को देखा, तो फिर मैंने, और इतनी बड़ी बड़ी जब वो बातें बता रहे थे जिस तरह से वो दोबारा से कि उसके साथ क्या हुआ, उसकी बीवी को वहां पर लेकर आया गया और कहा कि हम आपकी बीवी को नंगा करेंगे, हम आपके बच्चों को करंट लगाएंगे, हम आपकी बीवी को नंगा करके उसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पे डालेंगे। आप तसव्वुर करें कि अगर इसका आधे से आधा, इसका चौथाई भी मुल्क के किसी मुअज़्ज़ज़ यानी किसी बड़े, किसी अमीर के साथ ऐसा हुआ होता तो हमारे यहाँ एक तूफान आ चुका होता। दर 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 ब्रेकिंग चल रही होती, दर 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 ट्रांसमिशन चल रही होती और सुमोटो एक्शन भी लिए जा चुके हो, तो यहाँ से वहां तक सबकी फुर्तियां हमें देखने वाली होती है, सबकी दौड़े लग गई होती है। लेकिन चूंकि ऐसा नहीं है, और चूंकि ऐसा नहीं है, तो एयरवाई के अलावा कोई भी चैनल जो है वो उस्मान डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखा भी नहीं रहा था। अच्छा, हुआ क्या है जावेद अली स्टोरी डेफिनेटली हमें और आपको सबको पता है कि बेसिक जो इमरान खान साहब ने बताया कि वो उस्मान डार के खिलाफ कोई भी करप्शन का केस ढूंढने की कोशिश कर रहे थे, जिसपे उन्होंने जावेद अली को पकड़ा, उसको लेकर गए, उसको पहले टॉर्चर किया, फिजिकल टॉर्चर किया, उसके बाद उसके कपड़े उतारे और फिर जो कुछ किया, मेरे पास तो वो अल्फाज नहीं है कि मैं वो अल्फाज बयान करूं कि किस तरह से बताया गया कि जो ईंट से धागा बांधा और ईंट जो है उसके नाजुक आजा से बांध के लटकाई गई। तो अगर के वो झूठ बोल रहे हैं ना, चले हम चले आते हैं कि वो गलत बयानी से काम ले रहे हैं। अफसोस की बात यह है कि आज राना सनाउल्लाह साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अता तारड़ साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लेकिन उन्होंने ये तो कहा कि उनके जो पीए हैं उनके आप बयान का नोटिस लें, अदलिया भी नोटिस लें, और करप्शन की जो डिटेल्स हैं, जिन्होंने ये करप्शन की, ये करप्शन की, ये करप्शन की, उसकी आप तहकीकात कराएं, बिल्कुल कराएं, 101% कराएं। उस्मान डार साहब भी यही कह रहे हैं, उस्मान डार की कराएं और सियालकोट के में ओपन उस पर कराएं, और मुझे अगर मेरे खिलाफ कुछ साबित हो तो आप फांसी दे दें, और आप फांसी दें या फांसी ना दें, मैं तो कहती हूँ आप करप्शन, किसी पर भी करप्शन हलाल नहीं है, चाहे वो पीटीआई है, चाहे वो पीएमएलएन है, चाहे वो पीपल्स पार्टी, इसमें तो कोई जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए। तहकीकात आप जरूर, लेकिन मैं हैरान ये होती हूँ कि वो जो कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, मैं हैरान इसलिए होती हूँ, सही बात है, क्योंकि कहीं भी ये नहीं कहा गया कि अगर जावेद अली जैसे इतने संगीन इल्जामात लगे हैं और इमरान खान ने उसको बराबर में बिठा के ये बात की है, तो उसका कहीं तो कोई ना कोई तो वेटेज होगा, उसको कम अज कम आप उसकी तहकीकात करा लें। ये सियासत, इंसान से बढ़कर सियासतदान कैसे हो गया भाई? आप पहले इंसान हैं, फिर आप सियासतदान है। लेकिन हमारे यहाँ जब सियासतदान हम बन जाते हैं तो अपनी इंसानियत भी कहीं बहुत पीछे छोड़कर आ जाते हैं। आपको शर्म नहीं आती? आज जावेद अली है, कल क्या वो आप नहीं हो सकते? आज जावेद अली है, कल आपका कोई प्यारा, आपका कोई जानने वाला, आपका कोई रिश्तेदार नहीं हो सकता? आज वो जावेद अली है, कल ये कोई आपका स्टाफ में से कोई नहीं हो सकता, तब भी आप ऐसे ही चुप रहेंगे? मैं नहीं कहती कि जो इमरान खान ने कहा, जो जावेद अली ने कहा, जो उस्मान डार ने कहा, आप उसको मनोन तस्लीम कर लें, लेकिन कम से कम आप दिल दिल तो रखें। आप इतना तो कहें कि भाई आप, वो बड़े संगीन इल्जामात हैं, किसी की डिग्निटी को, किसी की सेल्फ रिस्पेक्ट को आप उसको मजरू कर रहे हैं, उसके रूह पे जो जख्म आप लगा रहे हैं, ना सिर्फ उसके, उसके बच्चों के, उसकी बीवी के, उस आदमी की इज्जत अपनी फैमिली के आगे, अपनी बीवी के आगे, अपने बच्चों के आगे, अपने खानदान के आगे आप क्या कर रहे हैं? और उसके बाद हमारी जो ओपोनेंट पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो ये भी नहीं कहना तसव्वुर करती हैं, या इस चीज को कहने की भी उनको, उनमें सिकत और उनमें शर्म नहीं है कि वो ये कहें कि जी जावेद अली ने जो बातें की हैं उस पर तहकीकात जरूरी है, कि तहकीकात कराएं कि किसने की है और अगर क्या वाकई ऐसा हुआ है कि ऐसा नहीं हुआ।
ہم اس حد تک گر چکے ہیں، معذرت کے ساتھ اس حد تک گر چکے ہیں کہ مجھے تو اب ان کے اٹھنے کی کوئی امید نظر نہیں آتی کہ یہ جو گند غلاظت میں گر چکی ہے ہماری پولیٹیکل ایلیٹ۔ اب میں ایک اور بات اس لیے کہ جب یہ کل ہوا، عمران خان صاحب بیٹھے، انہوں نے ایک پریس کانفرنس کیا، اس سے پہلے اطلاعات آئی تھی کہ جی ایک خان صاحب جو ہے ایک ہنگامی پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اس کے بعد انہوں نے عثمان ڈارس کو اور جاوید علی کو بیٹھ کے یہ پریس کانفرنس کی، انہوں نے بڑی ڈیٹیل سے بتائی، جاوید علی نے خود بھی بتائی۔ اچھا جب یہ بات ہوئی نا تو میری نظر سے ایک ٹویٹ گزری، بلکہ شاید اف آئی ایم ناٹ رانگ تو انہوں نے مجھے ٹیگ بھی کیا ہوا تھا، اور ٹیگ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ جس بارے میں انہوں نے ٹویٹ کی تھی اس حوالے سے میں تھوڑی بہت جتنی میری کیپیسٹی ہے میں تھوڑی آواز اٹھا لیتی تھی۔ تو اچھا اب انہوں نے ٹویٹ یہ کی ہے، انہوں نے ٹویٹ کی ہے کہ یہ کوئی ہے، میں ان کو جانتی بھی نہیں ہوں، ریحان عبادت ہیں جو بھی ہیں، یہ ایم کیو ایم سینٹرل کوآرڈینیشن کمیٹی ایم کیو این جی نے، اچھا جی۔ تو اب مجھے نہیں پتا یہ الطاف ہے جو بھی ہیں ان کے اس پہ الطاف حسن کی ڈی پی پہ نہیں، لیکن اندر ان کے پروفائل پہ الطاف حسن کی تصویر بھی لگی ہوئی ہے۔ مجھے سے کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ کس پارٹی کے ہیں، مجھے سے غرض ہے کہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ ہمیشہ کہا یہ جاتا ہے کہ وہ یہ نہیں دیکھو کہ کون کہہ رہا ہے، یہ دیکھو کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، انہوں نے کہا کہ یہ چیزیں جو ہے کراچی میں جو اردو اسپیکنگ کمیونٹی ہے، جو مہاجر نوجوان ہیں، جو لڑکے ہیں، جو لوگ ہیں، ان کے ساتھ تو بہت پہلے سے ہو رہا تھا، چونکہ آپ نے اس وقت آواز نہیں اٹھائی اور آپ اس میں برابر کے شریک رہے، اس لیے اب یہ مکافات عمل ہے اور یہ ابھی آگے بھی پھیل چکا ہے۔ کیا کراچی میں یہ شروع نہیں ہوا تھا کہ مست شدہ لاشیں مل رہی ہیں؟ کیا کراچی میں یہ فزیکل ٹارچر نہیں تھے؟ ہم نے بڑی تصاویر دیکھی، اس ٹویٹ میں بھی تصاویر ہے کہ کس طرح سے آنکھوں پہ پٹی باندھ کے لڑکوں کو جو ہے وہ مرغا وہاں پہ بنا دیا جاتا تھا، پھر مرغا بنا کے ان کی تذلیل کی جاتی تھی، ان کو مارا جاتا تھا۔ اور پھر میں اگر بات کروں آج جو یہ جاوید علی کے ساتھ ہوا ہے نا، تو مجھے وہ بات یاد آ گئی جو اس کے ساتھ جس طرح سے جو بہیمانہ سلوک ہوا۔ آپ یقین کریں ایک بہت بڑی بات ہے جو میں آج شیئر کرنے جا رہی ہوں، میں نے اب تک وہ شیئر نہیں کی تھی، میری ہمت ہی نہیں ہوتی تھی کہ میں اس پر بات بھی کروں۔ جب کراچی میں سپٹمبر میں 3 مست شدہ لاشیں ملی تھی، ان میں سے ایک عرفان بصارت بھی تھا۔ مجھے نہیں پتا کہ یہ لوگ کون تھے، سب سے پہلے عرفان بصارت کی ملی تھی اور اس کے بعد دوسری ملی۔ میں نے اس پہ ٹویٹس کیے اور میں نے اس پہ ولاگز بھی کی۔ پھر مجھے پتا چلا کہ عرفان بصارت کی جو بہن تھیں، انہوں نے بھی میڈیا ٹاک کی، ان کی مدر بھی آئیں، وہ فوٹیج بھی آئی ہمارے سامنے جس میں وہ رو رہی تھی کہ اتنا تشدد، اتنا تشدد، اللہ انصاف کرے گا، اللہ انصاف کرے گا۔ تو میرا تو دل دہل گیا یہ دیکھ کے کہ ایک ماں نے پتہ نہیں کیا ایسا دیکھا ہے کہ وہ اتنا کیونکہ اس پہ بہت زیادہ جو عرفان بصارت تھے ان کے اوپر بہت زیادہ تشدد کیا ہوا تھا، تشدد زدہ ان کی لاش ملی تھی، تو وہ اس لیے مجھے لگا کہ چونکہ ان پہ فزیکل ٹارچر بہت زیادہ کیا ہے تو ماں نے شاید وہ تصاویر دیکھ لی ہیں، اس لیے وہ اس طرح سے رو رہی ہے۔ تو لیکن بعد میں مجھے پتا چلا کیونکہ ظاہر بھینگا کراچی آئی، کوئی نہ کوئی ایک لنک نکلا، اور ایک خاتون سے میری ملاقات ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ وہ ہمارے رشتہ دار تھے۔ تو میں نے کہا اچھا کون سے؟ تو کہتے ہیں وہ جو عرفان بصارت۔ میں نے کہا اچھا، تو کہیں گے ان کی جب ڈیڈ باڈی ملی ہے تو کہیں گے کین یو امیجن کہ جب اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے تو جہاں سے اسٹول پاس ہوتا ہے نا NS، وہاں پہ ایلفی ڈالا ہوا تھا۔ آپ تصور کریں کہ تشدد کی انتہا ہے۔ یہ جو ہمیشہ کہا جاتا ہے نا کہ کرنٹ لگائے جاتے ہیں، نازک اعضاء پہ کرنٹ لگائے جاتے ہیں، اور جس طرح سے کہا گیا کہ نازک اعضاء کو انہوں نے دھاگے سے باندھا، اینٹ لٹکائی، اور بصارت کا مجھے بتایا جس طرح سے جو میں نے ابھی آپ سے بتایا، میں اس کو ریپیٹ بھی نہیں کرنا چاہتی، کر ہی نہیں سکتی۔ تو آپ یہ تصور کریں کہ ہم کن جنگلیوں کے درمیان رہ رہے ہیں، ہم کن جانوروں کے درمیان رہ رہے ہیں۔ مجھے نہیں پتا میں جنگلی کس کو کہہ رہی ہوں، مجھے نہیں پتا میں جانور کس کو کہہ رہی ہوں، لیکن جس نے یہ عمل کیا ہے وہ جانور ہی ہے، بلکہ میں کہتی ہوں جانور سے بھی بدتر ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ کسی انسان کو اس حد تک اذیت نہیں پہنچا سکتا۔ آپ نے اس کو مارنا ہے آپ اس کو مار دیں، لیکن اس کی اس طرح سے تذلیل، اتنا تشدد، یہ تو مجھے لگتا ہے کہ اپنی کوئی فرسٹریشن ہے، اپنے کوئی سائیکولوجیکل ایشوز ہیں جن سے آپ اپنے آپ کو سکون اور اطمینان پہنچانا چاہتے ہیں۔ بڑی ہم فلمز دیکھتے ہیں نا کہ دوسروں کو تکلیف دیکھ کے، کاٹ پیٹ کر کے، خون دیکھ کے، کسی کو روتا ہوا دیکھ کے، کسی کو بلکتا ہوا دیکھ کے، کسی کو چیختا ہوا دیکھ کے آپ کی روح کو تسکین ہوتی ہے، تو وہ آپ کے کوئی سائیکولوجیکل ایشوز ہوتے ہیں۔ تو صرف جب میں نے جاوید علی کی یہ باتیں سنی اور جاوید علی کے یہ جو کیس تھا اس کو سنا تو میرے ذہن میں تو یہی آیا کہ مجھے ایک دم سے وہ یاد آیا کہ اس کے ساتھ اس حد تک کیا، اور عرفان بصارت کے ساتھ انہوں نے یہ کیا، مجھے نہیں پتا اوروں کے ساتھ کیا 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 ہوگا، کیونکہ ہم سنتے تو ضرور تھے ڈرل مشین یوز ہو رہی ہے،
फलां यूज़ हो रहा है। लेकिन बात ये है कि हमने आवाज़ें नहीं उठाई, और हम जो वो जिसकी ट्वीट थी, जिसने ये ट्वीट की कि अगर कराची के साथ जब ये हो रहा था, उस वक़्त अगर आवाज़ उठा लेते तो आज ये शायद कहीं न कहीं जाके रुक जाता। लेकिन नहीं रुका, क्योंकि आपने आपने ये सोचा, और दूर नहीं जाते, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब के जो अपने पीए थे आफ्ताब, उनके साथ भी इसी तरह से टॉर्चर हुआ था, तशद्दुद ज़दा लाश, शदीद तशद्दुद हुआ था उनके साथ। अब बात ये है कि जब आपने उस वक़्त नहीं रोका और उस वक़्त आप समझते रहे, और फिर जब डॉक्टर फारूक सत्तार याद आ जाते हैं ना, तो वो कहते हैं कि चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। तो यही हो रहा है। कल हमने नहीं रोका, आज जिन्होंने नहीं रोका, आज वो विक्टिम है, आज उनके साथ हो रहा है। और आज भी जो नहीं रोक रहे, कल उनके साथ होगा। तो खुदारा सियासतदानों, होश के नाखुन लो, सियासत करो, सियासी मुखालफत करो, तनकीद करो, साथ ही बर्दाश्त करो, और एक लाइन ड्रॉ करो कि तनकीद भी करनी है, मुखालफत भी करनी है, अपनी सियासत भी करनी है, लेकिन वो रेड लाइन क्रॉस नहीं करनी है। और अगर कोई भी उस रेड लाइन को क्रॉस करता है आपके अलावा भी, तो फिर वहां पर आवाज उठानी है। आज अगर आपने जावेद अली, पीटीआई के जावेद अली के खिलाफ पर होने वाले तशद्दुद के खिलाफ आवाज उठा ली, तो कल आपके कई जावेद अली बच जाएंगे। नादिम, मेरे से कोई इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।